हालेलुया। मसीह यीशु में आप सबकी सलामती हो। खुदावंद आपको बरकत दे। हमारा मिलना बैठना बायस से बरकत हो। इसी तरह मेरे जीजो खुदा का शुक्र करते हैं कि उसने हमें ज़िंदगी बख्शी, ज़िंदगी की नेमत बख्शी और फिर ये मौका बख्शा कि मैं आपके सामने खुदा के कलाम को पेश कर सकूं। मेरे जीजो, आज जब आप इस कलाम को सुनते हैं तो इस पर अमल करें ताकि आपकी ज़िंदगियां मजबूत होती जाएं। मेरे जीजो, खुदा का हम उसके नाम को इज्जत जलाल देते हुए हम इन दिनों में सलीबी कलमों के बारे में सीख रहे हैं कि जो खुदावंद ने सलीब पर कलमे अदा किए उसके बारे में आज हम सीखते हैं। कि आज हम देखेंगे हमारा जो मजमून है, टॉपिक है, वो ये है तीसरा कलमा मोहब्बत। यानी तीसरा कलमा मोहब्बत, उसके बारे में आज हम देखते हैं खुदा के पाक कलाम में। यूहन्ना की इंजील और उसका हम देखेंगे 19वां बाब और उसकी 27 और 26 आयत को। यीशु ने अपनी माँ और उस शागिर्द को जिससे मोहब्बत रखता था पास खड़े देखकर माँ से कहा कि आए औरत, देख तेरा बेटा ये है। फिर शागिर्द से कहा, देख तेरी माँ ये है। और उसी वक्त से वो शागिर्द उसे अपने घर ले गया। खुदा के पाक कलाम के पढ़े सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। मेरे अज़ीज़ों, खुदा का शुक्र करते हैं कि खुदावंद यशवा मुशायक ने कोई भी बात हमसे छिपा के नहीं रखी। यहाँ पे हम देखते हैं कि तीसरा कलमा जो है वो मोहब्बत है। तीसरे कलमा जो मोहब्बत है, और इस तीसरे कलमे में जो मोहब्बत की बरकत हमें मिली है, यशवा मुशायक ने अपनी माँ की फिक्र की है और उस शागिर्द को जो उससे बहुत मोहब्बत करता था, प्यार करता था, उसके पास खड़ा देख कर कहा कि माँ से कहा कि आए औरत तेरा बेटा आज से ये है। फिर शागिर्द से कहा कि तेरी माँ आज से ये है। अपने दुख के बावजूद खुदावंद यशवा मुशायक ने दूसरों के लिए फिक्रमंदी की, खासकर अपनी माँ के लिए फिक्रमंदी की। वहां पे उसने सोचा कि मेरी माँ कहाँ पे रहेगी, कहाँ जाएगी। उसने अपने शागिर्द को मुकर्रर किया कि तू इसकी देखभाल करनी है और आज से ये तेरी माँ है। और माँ को भी कहा कि आज से तेरा बेटा ये है। तो मेरे अजीजों, इसी तरह ये मोहब्बत से भरे हुए अल्फाज जो यशवा मुशायक ने अपनी माँ के लिए कहे थे, मेरे अजीजों, हम देखते हैं कि यहाँ पे जब कहते मरियम अपने बेटे के गम में नडाल थी, वो गम में नडाल थी, उसे पता भी नहीं था कहां पे खड़ी है, क्योंकि मेरे अजीजों दर्द था। सामने बेटा जो सलीब पे जान दी जा रही थी और उसके दर्द था मेरे अजीजों। और वो उसकी मेरे अजीजों जब उसका दर्द से नडाल हो चुकी थी, उसके ऊपर मेरे अजीजों गमो आलम से झोंके चल रहे थे और कह रहे थे, उसके जहन में और कल्ब में तूफान लिपटा हुआ था। उसके दिल और जहन जो था तूफान में था, क्योंकि उसके बेटे पर जुल्म हो रहा था मेरे अजीजों। इसी तरह उसने अपनी माँ और शागिर्द को देखकर कहा, माँ से कहा कि अब से तेरा बेटा यह है। अब से उसे कहा, अब से मेरी जगह यूहन्ना तेरा बेटा है, यूहन्ना तेरा बेटा होगा। अपनी माँ को कहा, आए औरत कहकर उसने मुखातब किया। और यशवा मुशायक ने अदबो अदाब का फकदान नजर आता है। यहाँ पे अदबो अदाब का क्या नजर आता है? फकदान नजर आता है। बल्कि काबिल गौर बात है कि उसने उसे मां नहीं कहा। और मेरे अजीजों, जब उसने मां नहीं कहा तो आज हम लोगों को देखते हैं कि वो सारे के सारे उसे मां कह के पुकारते हैं। लोग मां कह के पुकारते हैं, लेकिन मेरे अजीजों, वो खुदावंद
نے जब यीशु मसीह ने उसे माँ नहीं कहा तो हम उसे माँ कहते हैं। लेकिन मेरे अजीजों, हमें इस बात को देखना है कि लोग इस आजमाइश में पड़े हुए हैं, लोग इस आजमाइश में हैं। इसी तरह उसने माँ नहीं कहा। इस बात में उन लोगों को के लिए कोई सबक नजर आता है। आज जो उसे बड़ी ऊंचा दर्जा देते हैं कि कहते हैं कि नजात सिर्फ उसी में है, ये नजात सिर्फ यशवा मशायख में है, लेकिन उसमें मुकस्सा मरियम में नजात नहीं है, तो इसलिए उसे माँ कह के पुकारते रहते हैं। हमने माँ के लिए ये करना है, हमने माँ के लिए ये दुपट्टा लेना है, हमने माँ के मेले में जाना है, हमने माँ के इधर जाना है, उधर जाना है। तो इस किस्म की मेरे अजीजों लोग बातें बनाते रहते हैं। इसी तरह मेरे अजीजों वो कहता है यहाँ पे कि उसने माँ नहीं कहा। इस बात में उन लोगों के लिए कोई सबक है जो इस आजमाइश में आती है कि मरियम को वो मकाम दें जहां उसकी हमद सताइश होनी चाहिए। यानी मुकस्सा मरियम की हमदो सताइश यानी वो उस नजरिए से ना दें कि जिस नजरिए से यीशु की देनी चाहिए। मेरे अजीजों, हमें इस बात को समझना है कि उसका वो मकाम जो है, जो बेटे ने दिया था, हम भी उसी तरह मेरे अजीजों उसको गौर में देखें। गौर तलब की बात है, गौर करने की बात है। कहता है कि आए औरत, तेरा बेटा आज से ये है। ये दुनिया इतनी जालिम क्यों है, उसके बासी इतने संगीन दिल क्यों है? यहाँ नफरत के वलवले नजर आ रहे हैं और मेरे अजीजों उबलते हुए नजर आते हैं। यानी वहां पे लावे उनके अंदर से नफरत के नजर आते हैं मसीह के लिए। मोहब्बत के फूलों के बजाय नफरत के कांटे मेरे अजीजों उसके दामन में है। तो इसी तरह हमारा दामन क्यों चाक कर देते हैं मेरे अजीजों? दुखारी माँ जो थी, दुख में भरी हुई माँ थी। दुखारी माँ अपने मुकद्दस बेटे को अजियत में देखकर तड़प रही थी, रो रही थी, आंसू बहा रही थी। दुख से कलेजा उसका छानी हो चुका था, लेकिन फिर भी मेरे अजीजों उसकी आहें जो थी, और उसकी जो आहें थी मेरे अजीजों उस फजा में लर्जा रही थी, चीख रही थी। माँ की मेरे अजीजों ममता जो थी लबरेज जज्बे से भरी हुई थी, तड़प रही थी। यशवा मशायख ने मेरे अजीजों उसके गम को देखा, उसके गम पर निगाहें की तो कहा कि माँ, मेरे अजीजों माँ की ममता जो थी लबरेज जज्बात में तड़प रही थी। यशवा मशायख ने अपनी गम से नडाल थी, यानी गम भरी निगाहों से माँ की तरफ देखते हुए कहा कि यूहन्ना को हदायत की कि मरियम को ऐसे निगहदाश्त कर जैसे वो उसकी माँ है। ऐसे उसकी निगहदाश्त करना जैसे ये तेरी माँ है। आज से तेरी माँ है, आज से तू इसकी फिक्र करना, आज से तू इसकी फिक्र कर। और यस मरियम को भी कहा कि आए औरत, आज से ये तेरा बेटा ये है। इसी तरह मेरे अजीजों वो कहता है कि माँ को मुखातब करके कहता है कि आए औरत, तेरा बेटा ये है। मेरे अजीजों दिलों के जानने वाले को मेरे अजीजों पता था कि यूहन्ना के दिल में उसकी माँ के लिए कितनी मोहब्बत है, क्योंकि दिलों के राज जानने वाला सिर्फ खुदा है और उसका बेटा है यशवा मशायख है जो दिलों के भेद जानता है। और इसी तरह मेरे अजीजों, हाँ, वो मरियम के लिए अपने दिल में माँ का मकाम रखता था, इसलिए वो दुखी माँ की तरफ एक शफीक बेटे की तरह आगे बढ़ता है
اور اسے اپنے گھر لے جاتا ہے۔ یعنی یوحنا کا بھی میرے عزیزو دل شفیق دل تھا، وہ بیٹا بنا اور اس نے اس کے اپنے گھر لے گیا۔ اور اسی طرح میرے عزیزو ہمیں اس بات کو جاننے کی ضرورت ہے، پہچاننے کی ضرورت ہے تاکہ ہم جان سکے۔ لیکن یہاں یہ ظاہر ہوتا ہے کہ مسیح کے دل میں اپنی ماں کے لیے کتنی اساس مندی تھی۔ محبت کا کلمہ جو ہمیں نظر آتا ہے، پہلے اس نے اپنی ماں کے لیے محبت دکھائی۔ یہاں پہ خدا نے دنیا کے لیے محبت دکھائی، جہان کے لیے محبت دکھائی، بیٹے نے اپنی ماں کے لیے محبت دکھائی، اس ممتا کے لیے محبت دکھائی، اور اس کی ذمہ داری اپنے شاگرد کے حوالے کی۔ میرے عزیزو وہ اسی طرح ہی زمین پہ اس کو چھوڑ کے نہیں چلا گیا، آسمان پہ گیا ہے، لیکن اس کو زمین پہ اپنے بھائیوں میں، اپنے شاگردوں میں، اپنے اس کلیسیا جو اس نے اپنے خون سے بنائی ہے اس میں چھوڑ کے گیا، اور میرے ذمہ داری دے کے گیا۔ اور محبت تھی اسے، سخت دکھ اور کرب کے مقام پر بھی میرے عزیزو ماں کا خیال رکھتا ہے۔ اذیت میں ہے، کیلوں سے جڑا ہوا ہے، صلیب پہ خون بہہ رہا ہے، کانٹوں کے تاج سے سر میں سے خون بہہ رہا ہے، کوڑے جو کھائے ہیں وہاں سے بھی خون بہہ رہا ہے، خود بھی اذیت میں ہے۔ لیکن اس میں میرے عزیزو آج لوگ یہ سوچتے ہیں کہ میری تو اپنی پریشانی ہے تو میں دوسروں کی فکر کیسے کروں، لیکن خداوند یشوع مسیح کی ہمیں یہاں پہ مثال نظر آتی ہے کہ اپنے دکھ میں بھی اس نے اپنی ماں کو بے سہارا نہ چھوڑا، بلکہ اس کی ذمہ داری اپنے شاگرد کو دی۔ دکھ اور کرب کے مقام میں بھی ماں کا خیال رکھتا ہے۔ اس بڑے ہجوم میں یوحنا کے سوا اسے کوئی انسان ایسا نظر نہ آیا کہ جسے وہ یہ عظیم خدمت سونپ سکے۔ یعنی جتنے بھی شاگرد تھے یا جتنے لوگ سامنے نظر آ رہے تھے اسے، اس میں کوئی بھی ایسا شخص نہ تھا کہ جو اتنا ہمدرد ہو سکے یا اتنا عظیم خدمت، اس عظیم خدمت کے لیے چنا جا سکے، بلکہ اس نے یوحنا کو چنا تاکہ وہ اس کی کیا کر سکے، خدمت کر سکے، اس کی دیکھ بھال کر سکے، اسے سنبھال سکے۔ اور اسی طرح کہتا ہے کہ اے عورت، تیرا بیٹا یہ ہے، اے عورت تیرا بیٹا یہ ہے۔ خداوند نے سوچا کہ ہاں، جس شاگرد نے میرے ساتھ کمال وفاداری دکھائی ہے، جو وفا کا پیکر بنا ہے، یعنی وہ وفا کا پیکر بن گیا، اس نے یشوع مسیح کے ساتھ وفاداری دکھائی، جو اس وقت بھی اپنے دل میں یہ بے پناہ محبت لیے میرے قریب کھڑا ہے، کیونکہ سارے شاگرد بھاگ گئے تھے مگر وہ پاس کھڑا تھا، اور کہتا ہے کہ پاس کھڑا ہے، وہی میری پیاری ماں کی کفالت کا حق رکھتا ہے، وہی حق رکھتا ہے، وہی مقام ہستی جسے فرشتے سلام کرتے ہیں، وہ مقام جسے میرے عزیزو وہ ہستی تھی، مقدسہ مریم وہ ہستی جسے فرشتے کیا کرتے تھے، سلام کرتے تھے۔ اور اسی طرح آج وہی دنیا کی جتنی ظلم دنیا کر رہی ہے، ظالم دنیا کی بے روی اور بے حسی کا آنسو بہا رہی ہے، اس کا دل رنجو عالم میں، سمندر میں ہچکولے کھا رہا ہے، غم کے ہچکولے کھا رہا ہے، یعنی غم کے سمندر میں ہچکولے کھا رہا ہے۔ وہ کتنی دکھی ہے، اندر سے ٹوٹ چکی ہے، ریزہ ہو چکی ہے، بکھر چکی ہے، دکھی ہے۔ اور میرے عزیزو اسی طرح وہ بکھر چکی ہے، پھول کی طرح میرے عزیزو وہ میرے عزیزو نرم و ملائم، حسین اور نرم گزیر زندگی دکھ درد سے بھر چکی تھی۔ میرے عزیزو وہ جو پھولوں سے نازک، پھولوں کی طرح اور جیسے حسین اور نرم، وہ گندہ اور زندگی اس کی پیاری تھی، دکھوں سے آج بھری نظر آ رہی ہے،
اور میرے عزیزو کہتا ہے لیکن اس ظلم و ستم کے پہاڑ سے ٹکراتے ہوئے بھی اپنے بیٹے کو نیکی کے ذریعے بدی پر غالب آتے ہوئے دیکھ رہی ہے میرے عزیزو. یعنی نیکی کے ذریعے اس اپنے بیٹے کو نیکی کے ذریعے بدی پر غالب آتے دیکھ رہی ہے. بیٹے نے کہا اب سے تیری ماں یہ ہے، اب سے تیری ماں یہ ہے، اس کی خدمت کر. اور کہا آئے عورت تیرا بیٹا یہ ہے. یعنی یوحنا کو یہ کام سونپ دیا گیا. اور میرے عزیزو آج ان لوگوں کو دیکھنے کی ضرورت ہے، ان لوگوں کو سمجھنے کی ضرورت ہے جو لوگ اپنے ماں باپ کی فکر نہیں کرتے، جو لوگ اپنے ماں باپ کو چھوڑ دیتے ہیں، جو لوگ یہ دیکھتے ہیں کہ اپنے ماں باپ کی چھڑی، اگر وہ چھڑی باپ استعمال کرتا ہے یا باپ یا ماں برا ان کو کسی برے کام سے منع کرتے ہیں تو آگے سے منہ زور نہ بنے میرے عزیزو، منہ زور بچے نہ بنے. بلکہ آج تو میں دیکھتا ہوں کہ دوسرے ممالک میں اگر کوئی بچے کو کچھ باپ کچھ یا ماں کچھ کہہ بھی دیتی ہے تو پولیس اسے پکڑ کے لے جاتی ہے. کیوں؟ اس لیے کہ وہ چاہتے ہیں ہم اپنی آزاد مرضی جئیں، ہم وفاداری میں نہ جئیں، ہم اپنی مرضی سے جئیں، ہم جیسے مرضی جو مرضی غلط کاریاں بھی کریں تو ہمیں کوئی روکنے والا نہ ہو. اسی لیے آزادی چاہتے ہیں میرے عزیزو. لیکن میرے عزیزو آج ہم اس بات کو دیکھیں، اگر کچھ جو بچے آزاد ہیں تو وہ اس آزادی کو گناہ کا لبادہ نہ پہن لیں، بلکہ مسیح یسوع کے اس فرما برداری میں آ جائے، خدا کی طرف آ جائے اور اپنے ماں باپ کی فکر کرنی سیکھیں. کیونکہ یشوع مشایخ نے، یسوع نے بھی اپنی ماں کی فکر کی. آج ان نوجوانوں کو، ان نوجوان جو نسل ہے انہیں یہ آج ضروری ہے کہ اپنی ماں کی فکریں کریں. اگر ان کی ماں زندہ ہے اس کی فکر کریں، اگر ان کی ماں اس دنیا سے رحلت کر چکی ہے تو دوسری بزرگ عورتوں کو بھی ماں سمجھ کے ان کی مدد کیا کرے. اسی طرح میرے عزیزو یہاں پہ یسوع مسیح اپنی ماں کی فکر کرتا ہے، اور اسی طرح انہیں ماں باپ کی فکر کرنے کی ضرورت ہے. اور کہتا ہے یہاں پہ وہ میرے عزیزو کہتا ہے اس نے کہا تیرا بیٹا یہ ہے. اس لاسانی بیٹے کے دل میں عزم تھا، ایک جستجو تھی، ایک استقام تھا کہ میں نے اپنے بھیجنے والے کی مرضی کو پورا کرنا ہے. یعنی اس نے اس کو بھیجا کہ میری ماں کی اس کو لے جا گھر میں، اس کی فکر کر. اس نے اس کو بھیجا اور اس نے اس کو پورا کیا. کتنی عظیم تھی وہ ماں جسے خداوند نے یہ شرف بخشا کہ وہ دنیا کے نجات دہندہ کو جنم دے، یعنی دنیا کے نجات دہندے کو جنم دے. بیٹے نے بھی اس کی فکر کی اور اپنی ماں کو کہا آئے عورت تیرا بیٹا یہ ہے. شاگرد کو کہا اب سے یہ تیری ماں ہے. خداوند یشوع مشایخ نے صلیب پر بھی اپنا عزم پورا کیا، فرض پورا کیا، اپنے کام کو پورا کر کے اپنی ماں کی فکر کی. اور میرے عزیزو تیسرا کلمہ ہمیں یہ محبت کا نظر آتا ہے، اور اس نے اپنی ماں کی فکر مندی کی محبت نظر آتی ہے یہاں پہ. اور میرے عزیزو کہتا ہے آج اپنے ماں باپ کی کیا کرنی ہے؟ عزت کرنی ہے. کیونکہ یہ حکموں میں ہے. ہم رٹا تو مارتے ہیں، ہم حکموں کا رٹا دن رات مارتے ہیں، لیکن ماں باپ کی عزت کرتے نہیں ہیں. یہاں پہ دیکھیں، ہم دیکھتے ہیں خروج 20 باب میں کیا لکھا ہے. خروج 20 باب 12 آیت میں ہم دیکھتے ہیں، خروج 20 باب اور اس کی 12 آیت میں ہم پڑھیں گے. لکھا ہے یہاں پہ تو اپنے باپ اور اپنی ماں کی عزت کرنا تاکہ تیری عمر اس ملک میں جو خداوند تیرے خدا نے تجھے دیتا ہے دراز ہو. آج میرے عزیزو یہاں پہ حکم ہے، حکم دیا گیا ہے،
कहा गया है कि तू अपने बाप की, तू अपने माँ की इज्जत करना, और जिस मुल्क में तू है वहां पे तेरी उम्र दराज हो। और मेरे अजीजों, आज हमें इस बात को जानने की जरूरत है, पहचानने की जरूरत है कि रट्टा तो हमने लगाया होता है। कई बार इस बात को देखते रहते हैं, हम सोचते हैं, हम कहते हैं, हम ये 10 हुक्म जो हैं हमने जबानी रटे हुए हैं बहुत से लोगों ने, लेकिन मेरे अजीजों, क्या अपने माँ बाप की फिक्र करते हैं? क्या अपने माँ बाप की फिक्र करके उनकी देखभाल करते हैं? उनकी खुराक की फिक्र करते हैं? उनको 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 हर किस्म की साइज की फिक्र करते हैं? उनके साथ हैं, उनके दुखों में शरीक होते हैं, उनकी बीमारी में, उनकी तकलीफ में उनके साथ हैं, उनकी परेशानी में उनके साथ हैं, उनकी उनकी ये देखते हैं कि आया मेरी जेब में पैसे हैं तो मेरे माँ बाप की जेब में पैसे हैं या नहीं हैं, उनकी फिक्रें करते हैं। आज मेरे अजीजों, हम अपनी जेब की फिक्र करते हैं, अपने माँ बाप की भी जेब की फिक्र किया करें। उनके लिए भी का हिस्सा है, ये उनको देने हैं, ये उनको पहुंचाने हैं। क्योंकि मेरे अजीजों, आज बहुत से लोग हैं जो अपने घरानों में अपनी बीवियों से, अपने उनसे डर कर नहीं पैसे देते। इसी तरह मेरे अजीजों, हमें इस बात को जानने की जरूरत है। कहता है तीसरा कलमा जो है मोहब्बत है, यानी उसने मोहब्बत दिखाई उस करब में, उस सलीब पर, सलीबी मौत सहते हुए भी उसने अपनी माँ की फिक्र की। तो आज मेरे अजीजों, आज अलमिया है कि बहुत से लोग फिक्र नहीं करते। आज जरूरी है फिक्र करें, आज जरूरी है उसके देखें, उस अज़ियत को समझें, क्योंकि सलीब पर यीशु मसीह ने हमें हर बात सिखाई है। यानी उसने बाइबल में पूरी बातें सिखाई हैं, अपनी जिंदगी में पूरी बातें सिखाई हैं, ताकि हम उसके नाम को जलाल दे सके, उसके नाम को ऊंचा कर सके। इसी तरह आज हम तीसरे कलमे को देख रहे थे जो सलीब पर यीशु मसीह ने अदा किया। मसीह यीशु में आप सबकी सलामती हो, खुदावंद आपको बरकत दे, और इस तीसरे कलमे की बरकत आपकी जिंदगियों में खुदा उंडेलता जाए। आप इसको कबूल करें ताकि आप इस पर अमल कर सके। खुदावंद आपको बरकत दे। आमीन, आमीन, आमीन।